नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। आप देख रहे हैं दरभंगा का पसंदीदा वेब न्यूज़ चैनल हिंदी टीवी 24। रोज़मर्रा की खबरें तो आप देखते ही रहते हैं, लेकिन जन सरोकार से जुड़े हुए मुद्दे जो आम लोगों के लिए कारगर साबित हो सकते हैं, ऐसे मुद्दों को खबरों की शक्ल में लेकर के आना भी हमारी एक जिम्मेदारी होती है। जैसा कि आप जानते हैं कि पत्रकार समाज का एक आईना होता है और समाज की जो कुरीतियाँ हैं, समाज की जो समस्याएं हैं, उसे खबरों की शक्ल देकर के आपके समक्ष लाना, ताकि इसका फ़ायदा आम जनता को हो सके, वो हमारी जिम्मेदारी होती है। इसी कड़ी में आज एक अहम मुद्दे को लेकर के आए हैं जो आपके सामने पेश करने जा रहे हैं। मुद्दा क्या है? मुस्लिम समाज में, मज़हब इस्लाम में, हमारे मुस्लिम माशरे में इन दिनों एक चलन होता जा रहा है कि जहाँ मैयत होती है, जहाँ लोगों का इंतकाल होता है, वहाँ मैयत के बाद, तदफीन के बाद, कब्रिस्तान से जब लोग लौट करके घर आते हैं तो एक रिवाज सा कायम हो गया है कि वहाँ मरने वालों जिनके घर में मौत हुई है उनके ज़रिए बाज़ाब्ता बावर्ची को रख करके खाना बनवाया जाता है, पुलाव, गोश्त, और उसको बनवाने के बाद आने वाले तमाम मेहमानों, चाहे वो आम हो या ख़ास हो, महल्ले के लोग हों, गांव के लोग हों, उनको पकड़ के बैठाल करके खाना खिलाया जाता है। ये रिवाज आज से 5 साल 10 साल पहले नहीं हुआ करता था, एक नई चीज़ थी। कई लोगों के मन में सवाल उठ रहा था कि ये कहाँ तक सही है। कुरान हदीस की रोशनी में कुछ लोग दलील दे रहे थे, जो दानिश्वर लोग होते हैं, कि ये सुन्नत है, लेकिन हालांकि वो हवाला उन्होंने दिया नहीं कि किस तरह से ये सुन्नत है। लेकिन चूँकि दानिश्वर लोग बोलते हैं तो आम लोग जो कम पढ़े लिखे लोग होते हैं वो खामोश हो जाते थे। मेरे मन में एक सवाल आया कि अगर ये हदीस है या ये दुरुस्त है तो क्यों नहीं जो अहले इल्म है, जो दानिश्वर लोग हैं, जो ये सलाहियत रखते हैं, दीनी सलाहियत रखते हैं, उनसे इसके मुतल्लिक सवालात किया जाए कि मैयत के घर वालों की तरफ से जो खाना खिलाया जाता है आम लोगों को, वो कुरान हदीस की रोशनी में कितना सही है। क्योंकि हमने जब अपने अक़ल में देखा कि जो हमारे बरादरान वतन होते हैं हिंदू समाज के लोग, यहाँ तो ये आम बात है, यहाँ धड़ल्ले से मरणोपरांत जो वो श्राद्ध कार्यक्रम के तहत लोगों को भोज कराया जाता है। हालांकि अभी आप देखें तो हिंदू समाज में भी जो मृत भोज होता है उसका एक तबका विरोध कर रहा है, लेकिन ये तो प्रथा हिंदू समाज में हुआ करती थी, आखिर ये अचानक मुस्लिम समाज में कहाँ से आ गया, जो पहले नहीं हुआ करता था। तो मैंने इसको लेकर के मैंने सोचा कि जो ख़ास 3 मसलक के मानने वाले हमारे दरभंगा ज़िला में हैं, अहले हदीस, बरेलवी शरीफ और अहले देवबंद, तो क्यों नहीं इस 3 के अहले इल्म वालों से कांटेक्ट किया जाए, उनसे पूछा जाए कि कुरान हदीस की रोशनी में ये मसला बताएं कि कितना दुरुस्त है। तो मैंने सबसे पहले कोशिश किया कि मैं अहले हदीस के जो अहले इल्म है मैं उनसे रब्ता कायम करूं, उनसे जानना चाहूं। तो इत्तफ़ाक़ है कि उनसे हमारी मुलाकात हुई। मैंने उनसे पूछा कि कुरान हदीस की रोशनी में बताए कि ये कहाँ तक दुरुस्त है, तो उन्होंने क्या कहा, चलिए वो आपको हम दिखाते हैं और सुनाते हैं। आपने जो सवाल किया है कि मैयत के दफनाने के बाद ये रिवाज आम होता जा रहा है, शरीयत इस्लामिया में इसकी मिसाल नहीं मिलती है। अक्सर लोग क़ुर्ब जवार के होते हैं, खा करके जा सकते, अपने यहाँ खा सकते हैं या और भी कहीं खा सकते हैं, लेकिन जिस अंदाज़ से ये तरीक़ा इख्तियार कर चुका है, बड़े पैमाने पे देर चढ़ता है और भोज की शक्ल होती है, ये शक्ल दुरुस्त नहीं है। एक तो ये है कि मरने के फ़ौरन बाद ये बात होती है, और बाज़ जगहों पे ये भी रिवाज है कि खाना बना करके जो है वो खिलाते हैं, दूसरे दिन तीसरे दिन जो है वो खिलाते हैं या कभी भी खिलाते हों। जो भोज की शक्ल होती है ये देखा देखी गैर मुस्लिमों के देखा देखी ये अमल हो रहा है, क्योंकि उनके यहाँ खिलाते हैं, श्राद्ध का नाम देते हैं और कई दिनों तक ये सिलसिला जारी रहता है। अगर मुसलमानों के यहाँ भी इस तरह का सिलसिला है तो कहा जाएगा कि ये देखा देखी और गैर मुस्लिमों का तरीक़ा है और ये तरीक़ा जायज़ नहीं है।
प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, मन आमिला अमलन लैसा अलैहि अमरुना फहुव रद्दुन, जिसने कोई अमल किया जिस अमल के ऊपर हमारा हुक्म नहीं है वो मरदूद बातिल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ, वफ़ात मोहम्मदी के बाद कोई बताए कि इस तरह से खाना बना हो। खुलफ़ाए राशिदीन का इंतकाल हुआ, उनके इंतकाल के बाद कोई बताए कि इस तरीक़े से जो रिवाज पा चुका है और लोग कर रहे हैं इस तरीक़े से खाना बना हुआ। अलबत्ता घर के लोगों के वास्ते आपने सुना कि एक रिवायत मिलती है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आले जाफ़र के घर वालों के लिए जो है वो खाना तैयार करो। यहाँ घर वालों का खाना नहीं होता है, 25 गांव के लोग आए हुए होते हैं और उनके लिए खाना जो है वो तैयार होता है। गांव के लोग भी होते हैं, अक्सरियत क़ुर्ब जवार की होती है कि वो जो है कब्रिस्तान से ही अपने अपने घरों को जाएं और खाना खाएं। सही बात यह है कि भीड़ लगाने से और इस तरह से भोज की शक्ल देने से बचना चाहिए। जो शक्ल हम देख रहे हैं ये और दिन ब दिन आगे ये शक्ल बढ़ती जाती है, जिनके पास सलाहियत है ना मालूम कितने देग जो है वो चढ़ा देते हैं। इस अमल से बचना चाहिए, गलत अमल है। ये थे अहले हदीस के अहले इल्म ज़िम्मेदार, जिन्होंने तफसील में तो नहीं बताया लेकिन इशारों में उन्होंने बहुत कुछ कह दिया। बहरहाल इसके बाद मैंने कोशिश किया कि जो बरेलवी शरीफ के ज़िम्मेदार हैं ज़िला के इदारे शरिया के, मैंने उनसे कांटेक्ट करना चाहा तो पता चला कि जो उनके जो ज़िम्मेदार काजी हैं हज़रत मौलाना मुफ्ती अब्दुल गफ़्फ़ार साहब, वो दरभंगा शहर से बाहर है, नेपाल गए हुए हैं। फ़ोन से कांटेक्ट करना चाहा, नहीं हो पाया। किसी ने कहा कि आप व्हाट्सएप कॉल करें, उनसे आप उनसे बातें हो जाएगी। मैंने व्हाट्सएप कॉल किया, इत्तेफाक है कि हमारी उनसे बातें हो गई। मैंने इस मसले के मुतालिक मैंने उनसे जानना चाहा, क्योंकि उन्होंने कहा कि मुझे आने में वक्त लगेगा। तो मैंने कहा कि आप फ़ोन पे ही इस कुरान हदीस की रोशनी में मुझे बता दें। तो उन्होंने फ़ोन पे ही कुरान हदीस की रोशनी में बता दिया कि इस्लाम में ये कहीं से भी दुरुस्त नहीं, गलत है। मैंने पूछा कि क्या इसे बिदत कह सकते हैं, तो उन्होंने कहा कि नहीं, बिदत तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन ये दुरुस्त है, कुरान हदीस की रोशनी में कहीं भी इसका कोई जिक्र नहीं है। हालांकि उस रिकॉर्डिंग को हम आपको सुना नहीं सकते हैं। उसके बाद अहले देवबंद के जो ज़िम्मेदार हैं ज़िला के, मैंने जब उनसे रब्ता कायम किया हज़रत मौलाना मुफ्ती अरशद रहमानी साहब, तो पता चला इत्तफाक से वो भी दरभंगा शहर से बाहर हैं। मैंने टेलीफोन से इस मसले के मुतालिक मैंने उनसे जानना चाहा, तो उन्होंने टेलीफोन पे ही तफसील से बताने की कोशिश की। क्या कहा उन्होंने, चलिए वो आपको हम सुनाते हैं। एक मसला समझना था, पता चला कि आप यहाँ दरभंगा शहर में नहीं है, तो फ़ोन से ही आपसे मसला समझ लें कि अभी मुसलमानों में एक रिवाज कायम हो रहा है कि मैयत के बाद लोग जिनके यहाँ मैयत होती है वो खुद घर वाले खाना बनवाते हैं, पुलाव, गोश्त, कई जगहों पे बिरयानी बना करके आए हुए तमाम लोगों को, मेहमान कह लें, अड़ोस पड़ोस के लोग कहें, पकड़ पकड़ के उनको बिठा के खिलाते हैं। तो कुरान हदीस की रोशनी में कहाँ तक ये दुरुस्त है? ये देखिए, जिनके घर में मैयत हुई हो जी, वो असल सोगवार होते हैं, गमगीन होते हैं जी, उनके घर खाना भेजने का अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया था। साहबी रसूल की मौत हुई तो हुक्म दिया आपने कि भाई वो गमगीन है उनके घर वाले, वहाँ खाना पहुँचाया जाए। तो उनको खाना पहुँचाना चाहिए, कह जाए कि वही लोगों को खाना खिलाएं। ये शौक के भी खिलाफ है और अक्ल के भी खिलाफ लगता है। अगर अखलाकी तौर पर ही खिलाना हो तो उनके पड़ोसियों को, उनके रिश्तेदारों को इंतजाम करना चाहिए। उस घर में बाज़ाब्ता दावत होना ये मुनासिब नहीं है, ये बिदअत है। क्या नाम देंगे? बिदअत। कुछ एक आखिरी सवाल है, कुछ दानिश्वर लोग कहते हैं कि ये सुन्नत है, तो आपके जहाँ तक आप एक मुफ्ती हैं, इल्म है, तो ये सुन्नत है? भाई सुन्नत किसको कहते हैं? इसको खुद अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया हो या करने का हुक्म दिया हो या साहबी रसूल ने किया, उस पर आपने खामोशी अख्तियार की, उसकी तारीफ की, इसको सुन्नत कहते हैं। तो सुन्नत में तो ये कहीं नजर नहीं आता हमको। चलिए, शुक्रिया सर। ये थे इमारत शरिया के काजी हज़रत मौलाना मुफ्ती अरशद रहमानी साहब, जिन्होंने टेलीफोन पे इसके मुतालिक जो कुरान हदीस की रोशनी में बातें थी उन्होंने बता दी।
اس کے باوجود میری بے چینی بڑھی گئی، کیونکہ کچھ آدمی آن اسکرین آ کر کے بھی بولتے. تو حضرت مولانا مفتی آفتاب قاضی صاحب، میں نے ان سے کانٹیکٹ کیا، ان سے پوچھا کہ کیا اس کے متعلق آپ بیان دے سکتے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ بالکل میں دے سکتا ہوں. میں ان کے پاس گیا اور جا کر کے میں نے ان سے اس کے متعلق میں نے جاننا چاہا. تو انہوں نے تفصیل سے ان تمام چیزوں کے بارے میں بتایا. کیا بتایا آپ اسے خود سے سن لیں. تو دیکھیے، میت کے گھر میں جو کھانا بنتا ہے اور لوگوں کو کھلایا جاتا ہے، اس کی 3 شکلیں ہو سکتی ہیں. پہلی شکل تو یہ ہے کہ جو جنازے میں لوگ شریک ہوتے ہیں ان لوگوں کے لیے کھانا بنوایا جائے، اور ان لوگوں کے لیے جو کھانا بنوایا جاتا ہے تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے. لیکن اس میں بھی اس بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ جس کے گھر میت ہو جائے، جس کے والد کا انتقال، والدہ کا انتقال، بھائی کا انتقال ہو، وہ آدمی اگر کھانا بھی بنوائے تو اس کے اوپر ڈبل بوجھ ہوتا ہے. ایک طرف تو میت کا غم اور دوسری طرف کھانے کا بوجھ، اور یہ مناسب نہیں ہے. اسی وجہ سے ہمارے یہاں گاؤں میں بھتیا کا لفظ کہا جاتا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ جس کے یہاں میت ہو جائے اس کے رشتہ دار لوگ کھانا اس کے یہاں پیش کرتے ہیں، وہ کھانا نہیں بنواتے ہیں. لیکن آج کل کا مسئلہ یہ ہو گیا ہے کہ فون کا زمانہ ہے، منٹوں سیکنڈوں میں میت کی خبر دور دراز تک پہنچ جاتی ہے. بہت سارے لوگ آ جاتے ہیں، اور اتنی بڑی تعداد کا کھانا پڑوس کے یہاں بنوانا، رشتہ دار کے یہاں بنوانا، یہ میت کے گھر کے لوگ خود مناسب نہیں سمجھتے ہیں. اس لیے باورچی رکھ کے کھانا بنواتے ہیں، لیکن اس کو کم سے کم کرنا چاہیے. اب مثال کے طور پر ایک دوسرے محلے کا آدمی ہے جو اپنے گھر جا کر کھانا کھا سکتا ہے، اس کو بھی یہاں پر بلا کر کے بیٹھال کر کے کھلانا یہ کہیں سے مناسب نہیں ہے. قبرستان میں باضابطہ اعلان کر دینا جنازے کے بعد کہ سب لوگ کھانا کھا کر کے ہی جائیں گے، یہ بالکل مناسب نہیں ہے. ایسی چیزوں کی وجہ سے یہ کھانا ایک دن اتنا بوجھ بن جائے گا کہ انسان کے لیے پھر مشکل ہو جائے گا کہ اس بوجھ کو برداشت کر سکے. ایک طرف باپ کی میت، اس کا بوجھ، اور دوسری طرف کھانے کا بوجھ. اس لیے جہاں تک ہو سکے اس سے گریز کرنا چاہیے، اس سے بچنا چاہیے. دوسرا جو کھانا ہوتا ہے وہ رسم کے طور پر کھانا کھلانا. جو رسم کے طور پر کھانا کھلاتے ہیں، اس کے بارے میں ہم کو یہ سمجھنا چاہیے کہ مسلمانوں کے لیے کوئی رسم پر عمل کرنا یہ مناسب نہیں ہے. مسلمانوں کے عمل کے لیے قرآن و حدیث ہے. لہٰذا دیکھنا چاہیے کہ کیا قرآن و حدیث میں اس چیز کا ثبوت ہے. تو آپ اس پر غور کیجئے گا تو یہ چیزیں کئی وجہ سے غلط ہے. نمبر 1، یہ چیز خلاف فطرت ہے. خلاف فطرت کا مطلب یہ ہے کہ ایک انسان کے یہاں غم ہو گیا ہے، ایک انسان کے یہاں پریشانی ہو گئی ہے، اور اس کو آپ کھانا کھلانے کے لیے اگر کہہ رہے ہیں، کھانا بنوانے کے لیے کہہ رہے ہیں، اس کا مطلب یہ ہے کھانا کھلانا اور کھانا بنوانا یہ مسرت کا کام ہے، خوشی کا کام ہے. خوشی کے موقع سے ایسا کیا جاتا ہے، نہ کہ غم کے موقع سے. اسی وجہ سے تمام علماء نے اس کو مکروہ، بعض نے حرام تک لکھا ہے. علامہ شامی رحمۃ اللہ علیہ ہے، بہت مشہور. انہوں نے کہا کہ یکرہ اتخاذ الضیافت من الطعام من اہل المیت لأنہ شرع فی السرور لا فی الشرور وہی بدعۃ قبیحہ. کہ میت کا کھانا بنوانا اور اس کے یہاں کھانا کھانا یہ مکروہ ہے، اس لیے کہ یہ دعوت جو ہوتی ہے یہ خوشی کے موقع کی ہوتی ہے. میت کے موقع پر اور غم کے موقع پر کھانا بنوانا یہ بدعت قبیحہ ہے، یعنی بہت بری چیز ہے. یہ حضرت جریر بن عبداللہ فرماتے ہیں کننا نعد الاجتماع الى اہل المیت وصنعۃ الطعام من النیاحہ. نیاحہ یہ حدیث میں ممنوع ہے. حضرت جریر ابن عبداللہ کہتے ہیں کہ ایسے وقت میں کھانا بنوانے کو بھی ہم لوگ نیاحہ میں شمار کرتے ہیں، اس کو ممنوع سمجھتے ہیں. دارالعلوم دیوبند جو مسلمانوں کا ایک مرکزی ادارہ ہے، وہاں کا بھی فتویٰ ہے کہ غم کے اس موقع پر مسرت کی طرح باضابطہ کھانے کا دسترخوان سجانا منع ہے. یہ فتاوی دارالعلوم میں موجود ہے. اسی طریقے سے مولانا احمد رضا خان صاحب بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے فتاوی رضویہ میں لکھا ہے کہ یہ دعوت خود ناجائز اور بدعت شنیعہ قبیحہ ہے. اس کے علاوہ میں نے بتایا کہ یہ دعوت خلاف فطرت ہے، گویا کہ مسرت کے موقع کی چیز کو غم کے موقع پر لا رہے ہیں، یہ مناسب نہیں ہے. دوسری چیز یہ ہے کہ یہ دعوت خلاف سنت بھی ہے،
یعنی سنت کے بھی خلاف ہے، یہ کہیں سے اس کا ثبوت نہیں ملتا ہے۔ تیسری چیز یہ ہے کہ اس دعوت میں بیجا بوجھ ہے انسان کے اوپر، اور آپ کو میں بتا دوں آپ کی معلومات کے لیے کہ بعض لوگ اس بوجھ کی وجہ سے باضابطہ ایک ہمارے برادران وطن کے ہاں یہ بوجھ ہے، اور ہمارے بعض برادران وطن نے کہا کہ ہم آپ کو کھانا نہیں کھلائیں گے۔ جب گاؤں کے لوگوں نے کہا کہ کھانا کھلانا پڑے گا تو انہوں نے کہا کہ اگر اس طرح سے کہو گے تو ہم مسلمان ہو جائیں گے تاکہ ہم کو کھانا نہ کھلانا پڑے۔ لیکن افسوس کی بات ہے کہ آج مسلمانوں نے اس رواج کو اتنا عام کر دیا ہے کہ اب وہ مسلمان ہو کر کے بھی اس بوجھ سے نہیں بچ پائے گا۔ اور چوتھی چیز اس میں یہ ہے تشبہ بالکفار، کیونکہ کفار باضابطہ میت کے وقت کھانا بنواتے ہیں، کھانا کھلاتے ہیں، بھوج کرتے ہیں، پوری بستی والے کو بلاتے ہیں، لہذا اس طرح کا کام اگر ہم بھی کریں تو یہ بالکل نامناسب بات ہے، تشبہ بالکفار ہے، اس سے بھی بچنا چاہیے۔ آپ نے تینوں مسلک کے اہل علم سے روبرو کرا دیا، ان کی باتوں کو بتا اور سنا دیا، ان لوگوں نے کیا کہا۔ اب تمام لوگوں کا بات سننے کے بعد آپ خود سے یہ طے کریں کہ جو یہ رواج پنپتا جا رہا ہے وہ کہاں تک صحیح ہے۔ میں اشارے میں کچھ، حالانکہ میں یہ کہہ نہیں سکتا ہوں کھل کر کے کہ یہ جو رواج بن گیا ہے میت والوں کے گھر والوں کی طرف سے عام لوگوں کو کھانا کھلانا، وہ صحیح ہے یا غلط، یہ میں نہیں کہہ سکتا، لیکن میرے ساتھ جو کچھ حادثات ہوئے اس کے بارے میں بتا دوں آپ کو۔ میں کئی جگہوں پہ میت کے سلسلے میں، تدفین کے سلسلے میں جب وہاں مٹی دینے گیا تو مجھے کئی جگہوں پہ جانے کے بعد عجیب عجیب جو حرکتیں میں نے دیکھی وہ بڑا ہم کو عجیب سا لگا۔ ایک جگہ میں گیا منی گاچھی کے ایک گاؤں میں نام نہیں لینا چاہتا ہوں، وہاں میت میں جب گیا تو میں قبرستان سے جب تدفین کے بعد میں لوٹا جن کی یہاں میت ہوئی تھی تو باضابطہ وہاں ٹیبل لگا کر کے پلاؤ گوشت کا کھلایا جا رہا تھا۔ وہاں پہ ایک آدھ دو حضرات کو میں نے دیکھا کہ باضابطہ کھانا کھلانے والے بھائی صاحب کو کہہ رہے ہیں کہ بھائی صاحب گوشت کی کوئی اچھی سی بوٹی آپ نکال کر کے لائیں۔ تو مجھے بڑا عجیب سا لگا کہ بھائی گوشت کی بوٹی، یعنی کہ کھانے والوں کو یہ نہیں پتہ ہے کہ بھئی آپ میت کا کھانا کھا رہے ہیں یا آپ کسی کی خوشی کے موقع پہ آپ کھانا کھا رہے ہیں۔ ایک آدھ دو جگہ جو میں اس جگہ کا نام نہیں بتانا چاہتا ہوں، وہاں گیا تو میں نے باضابطہ دیکھا کہ کچھ لوگ جو ہے وہ سلاد مانگ رہے ہیں کہ بھئی سلاد ہے کیا، ٹکر ہے کیا، یعنی کہ مجھے یہ پتہ ہی نہیں چل رہا تھا کہ میت کا گھر ہے یا خوشی کے موقع سے لوگ کھانا کھا رہے ہیں۔ تو اس بے چینی کو لے کر کے میں کئی دنوں سے پریشان تھا کہ کیوں نہیں اس پر ایک کوئی خبر بنائی جائے، اگر یہ صحیح ہے تو کیوں نہیں اس بات کو عام کر دیا جائے تاکہ ہر عام اور خاص لوگ جو ہے یہ لوگوں کو کھانا کھلا کر کے ایک نیکی کما سکے، ثواب کما سکے۔ اور اگر یہ غلط ہے تو لوگوں تک یہ میسج جانا چاہیے کہ یہ بالکل غلط ہے، اس سے بچیں، اس سے رکیں، کیونکہ آنے والے وقت میں یہ ایک رواج کی شکل لے لے گا اور جو غریب طبقہ ہے ان کے لیے ایک مصیبت بن سکتا ہے۔ ہماری خبر بنانے کا مقصد بھی بس یہی ہے کہ صحیح کیا ہے، غلط کیا ہے، یہ اہل علم نے آپ کو بتا دیا، آپ نے سنا، آپ نے سمجھا۔ اگر یہ صحیح ہے تو اس کو عام کیا جائے اور اگر یہ غلط ہے تو اسے روکا جائے۔ یہ دونوں باتیں میں ہی کہہ رہا ہوں۔ بہرحال ہمارا جو مقصد ہے اس مقصد کو آپ سمجھیں، کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچانا میرا کام نہیں ہے۔ ہو سکتا ہو کہ آپ خبر دیکھنے والے کچھ لوگ ہمارے اس خبر سے اتفاق رائے نہیں رکھتے ہوں، کچھ لوگ کے من میں یہ باتیں آئیں گے کہ میں نے جو خبر بنائی وہ بالکل غلط کیا، جو ہو رہا تھا ہونے دینا چاہیے، کچھ لوگ کہیں گے کہ نہیں بالکل میں نے صحیح کیا۔ ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچاؤ، لیکن میرا مقصد کسی کے جذبات کو ٹھیس پہنچانا نہیں ہے، بلکہ میرا مقصد ہے کہ اگر یہ صحیح ہے تو یہ باتیں عام ہونی چاہیے اور اگر غلط ہے تو یہ رکنی چاہیے۔ دربھنگا سہت دیش و دنیا کی باقی خاص خبروں کو دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیں ہندی ٹی وی 24۔ دھنیہ واد۔